यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, खुदा की शुक्रगुजारी ये बात से करना कि खुदा हमारी मदद करा तारीख़ की दूसरी किताब को ख़त्म करने के लिए। आज से हम कुरिन्थियों के नाम पौलुस रसूल का पहला ख़त पे गौर करेंगे और देखेंगे कि खुदा हमको ये ख़त के ज़रिए से क्या क्या बातें सिखाता है। और हम पढ़ेंगे बाब 1 और उसकी आयत 1। पौलुस की तरफ से जो खुदा की मर्जी से यीशु मसीह का रसूल होने के लिए बुलाया गया, और भाई सोस्तेनस की तरफ से। तो प्यारे भाई और बहन, ये बात ये इकरार करती है कि पौलुस किस किस्म के रसूल थे। पौलुस वो रसूल हैं जो बुलाए गए हैं, खुदा उनको बुलाया। तो उन्हों वो रसूल हैं जो बुलाए गयों में से हैं। उन्हों यीशु मसीह के रसूल हैं और उन्हों रसूल खुदा के मर्जी से बने। उन्हों अपनी मर्जी से अपने आप को रसूल के हैसियत से नहीं चुन लिए। खुदा अपना हाथ उनके तरफ बढ़ाया और रसूल के हैसियत से चुना। आयत 2 में लिखा हुआ है, खुदा की उस कलीसिया के नाम जो कुरिन्थुस में है, यानी उनके नाम जो मसीह यीशु में पाक किए गए और मुक़द्दस लोग होने के लिए बुलाए गए हैं, और उन सब के नाम भी जो हर जगह हमारे और अपने खुदावन यीशु मसीह का नाम लेते हैं। अगर हम ये आयत के पहले हिस्से में देखेंगे तो लिखा हुआ है, खुदा की उस कलीसिया के नाम जो कुरिन्थुस में है। तो ये कलीसिया खुदा की कलीसिया के नाम से बुलाई गई है, क्योंकि ये कलीसिया को कायम करने वाला खुदा था। ये आयत 2 का आखिरी हिस्सा देखेंगे तो लिखा हुआ है, यीशु मसीह का नाम लेते हैं। तो प्यारे भाई और बहन, कलीसिया जो है कुरिन्थ में है, मगर ये कलीसिया यीशु मसीह में है। तो ये कलीसिया का पता उतनी अहमियत नहीं रखता, बल्कि यीशु मसीह का नाम अहमियत रखता है। मेरे भाई, अब सवाल ये पैदा होता है कि मसीही रहने का मतलब क्या है। इसका मतलब है यीशु मसीह में रहना। चाहे आप कुरिन्थ में रहो या अहमदाबाद में रहो या फिर इफिसस में रहो या लखनऊ में रहो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। ज़रूरी सवाल यह है कि क्या आप यीशु मसीह में हैं क्या। आयत 3 पढ़ेंगे, हमारे बाप खुदा और खुदावन यीशु मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। प्यारे भाई और बहन, आपको मालूम होना चाहिए कि आप और मैं खुदा के फजल से नजात पाए हैं। मोहब्बत जो है हरकत में डाली गई है। जब हम खुदा के फजल से नजात पाए हैं तो उस वक़्त हम हमारे दिल में खुदा का इत्मीनान हासिल करते हैं। तो मेरे भाई, क्या आप यीशु मसीह को मुंजी की हैसियत से कबूल करें हैं क्या? क्या आप अपने गुनाहें यीशु मसीह के कंधों पे डाले हैं क्या? अगर आप अपने गुनाह यीशु मसीह के कंधों पे डाले हैं तो उस वक़्त आप अपने दिल में इत्मीनान हासिल करेंगे, क्योंकि यीशु मसीह हमारे सारे गुनाहों का बोझ उठाए हैं। रोमियो का खत बाब 5 और उसकी आयत 1 में लिखा हुआ है, बस जब हम ईमान से राजबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीले से सुलह रखें। तो प्यारे भाई और बहन, फजल और सुलह 2 बड़े लफ्ज़ हैं। अब हम आयत 4 पढ़ेंगे, मैं तुम्हारे बारे में खुदा के उस फजल के बायस जो मसीह यीशु में तुम पर हुआ हमेशा अपने खुदा का शुक्र करता हूँ। तो प्यारे भाई और बहन, हमको सारे बरकतें हैं। या अगर हम देखेंगे तो पौलुस रसूल बोलते हैं, अपने खुदा का शुक्र करता हूँ। अब सवाल ये पैदा होता है कि पौलुस रसूल किस बात की शुक्रगुजारी करना चाहते हैं। आयत 5 में उन्हें बोलते हैं कि तुम उसमें होकर सब बातों में कलाम और इल्म की हर तरह की दौलत से दौलतमंद हो गए हो।
تو میرے بھائی یہ بات پولس رسول کولوسیوں کے نام کے خط میں بتاتے ہیں، جب انہوں بولتے ہیں مسیح کے کلام کو اپنے دلوں میں کثرت سے بسنے دو اور کمال دانائی سے آپس میں تعلیم اور نصیحت کرو اور اپنے دلوں میں فضل کے ساتھ خدا کے لیے مزامر اور گیت اور روحانی غزلیں گاؤ۔ میرے بھائی، آپ گا نہیں سکتے ہوں گے مگر بول تو ضرور سکتے ہوں گے، یعنی کہ آپ خدا کے کلام کے بارے میں ضرور بول تو سکتے ہیں۔ تھوڑے سے کلیسیاؤں میں زبور گائے جاتے ہیں۔ میرا جہاں تک خیال ہے کہ ساری بائبل شریف گانوں میں تبدیل ہو سکتی ہے، مگر ہم کو گانا بڑی مشکل کی بات ہے۔ تو سب سے ضروری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ مسیح کا کلام ہمارے دل میں ہونا چاہیے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بائبل شریف کا ایک ایک لفظ یاد کرنا، بلکہ آپ بائبل شریف کے باتوں پہ عمل کرنا۔ اگر آپ کے دل میں یسوع مسیح ہیں تو آپ ان کے حکموں پہ عمل کر رہے ہیں اور آپ ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ دوسرے الفاظوں میں آپ یسوع مسیح کو پوری طرح سے اپنے دل و دماغ میں رکھ لیے ہیں۔ آیت 6 اور 7 میں پولس رسول بولتے ہیں، چنانچہ مسیح کی گواہی تم میں قائم ہوئی، یہاں تک کہ تم کسی نعمت میں کم نہیں اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کے ظہور کے منتظر ہو۔ میرے بھائی، کورنت کی کلیسیا کے پاس وہ سارے نعمتیں تھیں جس کے ذریعے سے وہ ایک مسیحی زندگی گزار سکتی تھیں۔ تو خدا جو نعمت ان لوگوں کو دیا، وہ نعمت جو ہے استعمال کرنے کے بجائے یہ بات ان لوگاں اپنے دل و دماغ میں لا رہے تھے کہ کون سی نعمت زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ یہ بات جو ہے ان لوگاں اپنے دل و دماغ میں لا رہے تھے۔ آیت 8 میں پولس رسول بولتے ہیں، جب تم کو آخر تک قائم بھی رکھے گا تاکہ تم ہمارے خداوند یسوع مسیح کے دن بے الزام ٹھہرو۔ تو یہاں خدا کا ایک بہت بڑا وعدہ ہے، اور وعدہ یہ ہے کہ خدا ہم کو آخر تک قائم رکھے گا۔ اور یہاں کلام یہ بھی بتاتا ہے کہ خدا ہم کو کیوں قائم رکھے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم یسوع مسیح آنے تک بے الزام ٹھہرے رہیں۔ آیت 9 میں پولس رسول بولتے ہیں، خدا سچا ہے جس نے تمہیں اپنے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی شراکت کے لیے بلایا ہے۔ تو یہاں خدا کا کلام صاف صاف ظاہر کرتا ہے کہ خدا ہم کو کیوں بلایا۔ خدا اس لیے بلایا تاکہ ہم یسوع مسیح کے ساتھ صحبت کرے۔ ویسا خدا جو ہے ہم کو بلانے کا ایک مقصد رکھا۔ یاد رکھو کہ خدا بے مقصد کے کام نہیں کرتا۔ آیت 10 اور 11 پڑھیں گے۔ یہاں پولس بولتے ہیں، اب اے بھائیو، میں یسوع مسیح جو ہمارا خداوند ہے اس کے نام کے وسیلے تم سے التماس کرتا ہوں کہ سب ایک ہی بات کہو اور تم میں تفریقیں نہ ہوں، بلکہ باہم یک دل اور یک رائے ہو کر کامل بنے رہو، کیونکہ اے بھائیو، تمہاری نسبت مجھے کھلوے کے گھر والوں سے معلوم ہوا کہ تم میں جھگڑے ہو رہے ہیں۔ پیارے بھائی اور بہن، پولس رسول اپنے دوسرے سفر میں کورنت کی کلیسیا کو قائم کرے تھے۔ 18 مہینوں کے بعد جب انہوں یہ کلیسیا کو چھوڑ کے چلے گئے تو کیا ہوا بولے تو ان کے درمیان حجتیں شروع ہو گئیں اور ایک دوسرے کے خلاف ہو گئے، اور تھوڑے لوگاں یعنی کہ کلیسیا کے تھوڑے لوگاں گناہ اور ناپاکی میں مبتلا ہو گئے۔ اور پولس یہ خط اس لیے لکھے کیونکہ انہوں ان لوگوں کے مصیبتوں کے بارے میں بتانا چاہتے تھے، اور جو کلیسیا میں گڑبڑی ہو گئی ہے وہ گڑبڑی کو رفع دفع کرنا چاہتے تھے، اور جو گناہ اور ناپاکی کلیسیا میں بھر گئی تھی وہ گناہ اور ناپاکی کو
نکال دینا چاہتے تھے۔ یہ کورنتھیوں کی کلیسیا کی سب سے بڑی کمزوری یہ تھی کہ ایک جگہ سے دوسرے جگہ کودنے کی ان کی عادت تھی، اور پولس رسول یہ چیز کو روکنا چاہتے تھے۔ اور ایک چیز یہاں یہ غور کرنے کی ہے کہ پولس بھائیوں کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ انہوں بولتے ہیں اے بھائیوں۔ تو پولس بھائیوں کا لفظ اس لیے استعمال کرے کیونکہ انہوں بتانا چاہتے تھے کہ سارے مسیح بھائی اور بہن خدا کے گھرانے کے ہیں، یعنی کہ خدا کے گھرانے کا ایک حصہ ہیں۔ آیت 12 پڑھیں گے۔ یہاں پولس رسول بولتے ہیں میرا یہ مطلب ہے کہ تم میں سے کوئی تو اپنے آپ کو پولس کا کہتا ہے، کوئی اپولس کا، کوئی کیفا کا، کوئی مسیح کا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، کورنتھیوں کی کلیسیا میں لوگ جو ہیں الگ الگ لوگوں پہ زور دے رہے تھے، کیونکہ اس وقت نیا عہد نامہ لکھا نہیں گیا تھا۔ تو کلیسیا کے لوگ زیادہ تر بھروسہ خدا کے کلام سنانے والوں پہ رکھتے تھے۔ تو اس میں کیا ہوا بولے تو تھوڑے لوگ پولس کو پسند کرنے کو لگے کیونکہ انہوں یہ کلیسیا قائم کرے، لیکن تھوڑے جو پطرس کو یروشلم میں بات کرتے سنے تو ان کو پسند کرنے کو لگے، لیکن تھوڑے جو اپولس کو سنے جو کہ زبردست بات کرنے والوں میں سے تھے اور جن کی خدمت گزاری کورنت میں زبردست تھی، ان کو پسند کرنے کو لگے۔ حالانکہ یہ تینوں کا پیغام ایک ہی تھا، مگر ان لوگوں کا ڈیل ڈول، ان لوگوں کا چال چلن، ان لوگوں کی بات چیت وغیرہ وغیرہ لوگوں کے دلوں کو ابھارا، اور لوگ اپنے لیے ایک ایک آدمی کو پسند کر لیے۔ کتنی افسوس کی بات! کوئی پولس کو پسند کر لیا، تو کوئی پطرس کو پسند کر لیا، تو کوئی اپولس کو پسند کر لیا۔ تو میرے بھائی اور بہن، یہ وقت پہ کلیسیا کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ تھا، ٹوٹ جانے کا تو بہت ہی بڑا خطرہ تھا۔ اور اگر ہم غور کریں گے تو پہلے 10 آیتوں میں پولس مسیح کا نام لیے ہیں، ان لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ کس کو اہمیت دینا چاہیے۔ لوگ جو ہیں مسیح پہ زور دینے کے بجائے انسانوں پہ زور دے رہے تھے۔ پولس رسول، پطرس اور اپولس آپ کے اور میرے ویسے ایک معمولی انسان تھے، یاد رکھو۔ ان میں کوئی خوبیاں نہیں تھے، بس جیسا آپ اور میں ہیں ویسا یہ تینوں ایک معمولی انسان تھے، لیکن خدا ان لوگوں کا استعمال کر رہا تھا۔ کورنتھیوں کی کلیسیا انسانوں کو اپنا خدا بنا لی تھی۔ پیارے بھائی بہن، یاد رکھو کہ اگر آپ انسانوں پہ زور دیں گے تو یسوع مسیح کو پوری طرح سے بھول جائیں گے۔ ہماری آنکھ پیغام دینے والے پہ ہونا نہیں چاہیے، ہماری آنکھ یسوع مسیح پہ ہونا چاہیے۔ پیارے بھائی بہن، آپ کی آنکھ کہاں ہے؟ ذرا دیکھو، اپنے دل میں جھانک کے دیکھو کہ آپ اپنی آنکھ کہاں رکھ رہے ہیں؟ مسیح پہ رکھ رہے ہیں یا پھر پیغام دینے والے پہ رکھ رہے ہیں؟ انسانوں پہ ہے یا پھر یسوع مسیح پہ؟ آیت 13 پڑھیں گے۔ کیا مسیح بڑھ گیا؟ کیا پولس تمہاری خاطر صلیب دیا گیا، یا تم نے پولس کے نام پر بپتسمہ لیا؟ تو پیارے بھائی بہن، اس کا جواب بہت ہی آسان ہے، اور جواب یہ ہے کہ یسوع مسیح نہیں بٹے۔ میرے دوست، کوئی بھی چیز مسیح میں ایکتا کو توڑتی ہے تو کچھ غلط ہو رہا ہے، اور یسوع مسیح میں ایک نہیں رہیں گے تو شیطانی طاقتیں ہم کو توڑ سکتی ہیں۔ یا پولس ایک زبردست سوال کرتے ہیں، ان کا سوال ہے تم نے پولس کے نام پر بپتسمہ لیا؟ یا جب پولس بپتسمہ کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو میں نے سمجھتا ہوں کہ پولس پانی کے بپتسمہ کے بارے میں بات کریں، بلکہ انہوں پاک روح کے بپتسمہ کے طرف اشارہ کریں۔ تو پولس کا سوال ہے تم نے پولس کے نام پر بپتسمہ لیا؟ تو ان لوگوں کا جواب یہ تھا کہ نہیں، ہم پولس کے نام میں بپتسمہ نہیں لیے۔ جو بپتسمہ ہم کو مسیح کے بدن میں قائم کرا وہ پاک روح کا بپتسمہ تھا۔ تو یہاں اگر ہم غور کریں گے تو پولس رسول جو ہیں کلیسیا کا دل و دماغ
इंसान पे से हटा के यीशु मसीह में लाए। ये लोगों को खुदावन यीशु मसीह पे आंख रखना जरूरी था। आयत 14 और 15 पढ़ेंगे। खुदा का शुक्र करता हूँ कि क्रिस्पुस और गायुस के सिवाय मैंने तुम में से किसी को बपतिस्मा नहीं दिया, ताकि कोई ये ना कहे कि तुमने मेरे नाम पर बपतिस्मा लिया। यहाँ पौलुस जो हैं पानी के बपतिस्मा के बारे में बात कर रहे हैं। उन्होंने ये बताना चाह रहे हैं कि गायुस के सिवाय उन्होंने किसी को भी बपतिस्मा नहीं दिए हैं। उन्होंने बपतिस्मा देने में दिलचस्पी इसलिए नहीं लिए क्योंकि उनको ये बात का पता चल गया था कि लोग मसीह के नाम को ऊपर उठाने के बजाय उनके नाम को ऊपर उठाएंगे। तो उन्होंने कलीसिया का दिलो दिमाग यीशु मसीह पे लाना चाह रहे थे। तो प्यारे भाई बहन, ये बात हमारे ज़िंदगी में जानना ज़रूरी है कि हमारी नज़र जो है इंसानों पे रखना नहीं चाहिए। चाहे इंसान हमको बपतिस्मा दियो या पैगाम दियो या जो भी करो, दुआ करो वगैरह वगैरह, जो भी है, हमारी आंख मसीह में होना चाहिए और इंसानों पे नहीं। अगर हम इंसान पे नज़र रख रहे हैं तो ये साबित होता है कि हम इंसान को हमारा खुदा मान रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत बात है और खुदा के हुक्म के खिलाफ है। तो उन्होंने कलीसिया का दिलो दिमाग यानी कि पौलुस रसूल कलीसिया का दिलो दिमाग यीशु मसीह पे लाना चाह रहे थे। आयत 16 में उन्होंने बोलते हैं, हाँ, स्टीफनस के ख़ानदान को भी मैंने बपतिस्मा दिया, बाकी नहीं जानता कि मैंने किसी और को बपतिस्मा दिया हो। तो यहाँ आप देख सकते कि उन्होंने अपने आप को कैसा लोगों के नज़रों में हटा ले रहे। उन्होंने लोगों की आंख यीशु मसीह पे लाना चाहते हैं। अगर हमारे बारे में कोई बात कर रहा है और हमारी तरफ कर रहा है तो हमारा फ़र्ज़ ये है कि हम अपने आप को उसके नज़रों से हटा लेना और उसके सामने मसीह के बारे में बात करके उसके सामने मसीह को सरबुलंद करना। लोगों की आंख हम पे आना नहीं चाहिए, बल्कि लोगों की आंख यीशु मसीह में होना चाहिए। तो प्यारे भाई बहन, ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए सबक है कि अगर लोग हम पे आंख रखेंगे तो याद रखो कि उनके आंख हम पे से हटा के यीशु मसीह की तरफ ले जाना चाहिए। अब हम आयत 17 पढ़ेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, क्योंकि मसीह ने मुझे बपतिस्मा देने को नहीं भेजा बल्कि खुशखबरी सुनाने को, और वो भी कलाम की हिकमत से नहीं, ताकि मसीह की सलीब बेतासर न हो। तो यहाँ पौलुस अपनी खिदमत गुजारी के बारे में बताए हैं। उन्होंने बताए हैं कि उनकी खिदमत गुजारी बपतिस्मा देने की नहीं है बल्कि मसीह की खुशखबरी सुनाने की है। यहाँ पौलुस रसूल और एक बात बताते हैं। उन्हें बताते हैं कि जब भी उन्होंने कलाम सुनाते हैं तो अपनी हिकमत से नहीं सुनाते हैं, क्योंकि अगर उन्होंने अपनी हिकमत से सुनाएं तो लोगों के दिलों में असर नहीं करेगा। मसीह की खुशखबरी अपनी हिकमत से सुनाना बेकार हो जाएगा। याद रखो कि पौलुस रसूल कभी भी मसीह की खुशखबरी अपनी हिकमत से नहीं सुनाए बल्कि खुदा के हिकमत से सुनाए। आयत 18 पढ़ेंगे, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम नजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। प्यारे भाई और बहन, सलीब लोगों को दो हिस्सों में करती है। सलीब जो है ईमान रखने वालों को बेईमानों से अलग करती है, मगर ईमान रखने वालों को अलग नहीं करती है बल्कि ईमान रखने वालों को एक करती है। तो प्यारे भाई और बहन, आज हम कई बातें सीखे, मगर ये सारे बातों के बीच की बात हम क्या सीखते हैं? हम ये सीखते हैं कि हमारा ईमान इंसान पे होना नहीं चाहिए बल्कि यीशु मसीह में होना चाहिए। यीशु मसीह पे ईमान रखने से हमको गुनाहों की माफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी है। अगर हम इंसान पे ईमान रखेंगे तो ना तो हमको हमारे गुनाहों की माफ़ी मिलेंगी, ना हमको हमेशा की ज़िंदगी मिलेंगी। तो प्यारे भाई और बहन, क्या आप यीशु मसीह में ईमान लाना चाहेंगे? क्या मर्जी आपकी है और फैसला आपका है। खुदा हम सबको आज के कलाम के ज़रिए से बरकत दे। यीशु मसीह के प्यारे और बुलंद नाम में आमीन।